3 दिन पहले मार्कस के अंदर एक जलसा हुआ। उस जलसे में हैदराबाद के कायदे मुखन्निना अकबरुद्दीन अवैसी ने तकरीर की सलाला में और कहा कि मैं सबको माफ़ करता हूँ, सबको माफ़ करता हूँ, जो मुझ पे हमला किए उनको भी माफ़ करता हूँ मैं। और नौजुबिल्लाहि मिन ज़ालिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के का एक वाक़े का हवाला दे रहे हैं बीबी हिंदा का कि मेरे सामने मत आना। अल्लाह के नबी ने जब वो इस्लाम कबूल की तो अल्लाह के हुक्म से हिंदा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ के ऊपर बैठ किया और आपने कहा कि आप मेरे सामने नहीं आना, मेरे पीछे बैठना। उसके कुछ वाक़यात हैं। ये जो मौलाना तकरीर कर रहे थे, मौलाना अकबरुद्दीन अवैसी रहमतुल्लाह अलैह, इनको दीनी तालीम नहीं मालूम। बस आना और खड़े होकर कुछ भी लफ्ज़ी कर देना, पहले दीन हासिल करो। बाबा दे के चले गए, दारुसलाम बाबा हवाले कर दिए दोनों बेटों के, जो मुंह में आए बोलो। अवाम जाहिल मुरीद तुम्हारी बात सुनते हैं, खुश होते हैं। वो कहते हैं खुदा गवाह है, मैंने 15 बाटल खून दिया एक दिन में। लेता था भागता था, देता था, लेता था भागता था, देता था, लेता था भागता था। खून भी दे रहे हैं, भाग रहे भी, अल्लाह गवाह है। कौम इन झूठों के ऊपर लोग कुछ भरोसा करते हैं, गरीब लोग इनको पैसे दे के लेके आते हैं। ये जो मौलाना मुफ्ती अकबरुद्दीन अवैसी रहमतुल्लाह अलैह हैं, इनका तो क्या पूछना, इतना जमा के फेंकते हैं। ये वाक़यात ओहद के बारे में आप बता रहे हैं कि ओहद के अंदर जब हिंदा को जो माफ़ किया, जो वाक़या बता रहे हैं, शायद उनको पूरा वाक़या नहीं मालूम है। जंग बदर में जब 311 मुसलमान 1000 के लश्कर से लड़ रहे थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आपने हिंदा के भाई को, वालिद को और उनके कबीले के बड़े बड़े सरदारों को आपने जहन्नुम रसीद किया। अल्लाह के नबी अपने चाचा से बहुत मोहब्बत फरमाते थे। जंग ओहद के अंदर ये हिंदा ने कसम खाई थी कि जंग बदर का बदला हजरत हमजा रज़ियल्लाहु ताला से लूंगी। उसने अपने एक हबशी गुलाम को कहा कि तुम तीर चलाने में माहिर हो, नेज़ा मारने में, और जहर में डूबा हुआ नेज़ा तुम हजरत हमजा को मारना। जब हजरत हमजा शहीद हो जाएं तो मैं उनका कलेजा निकाल के चबाऊंगी तो मुझे ठंडक पड़ेगी। मैं अपना सारा जेवर और तुमको गुलामी से आज़ाद करती और बहुत सी इनाम और इकराम जो है तुम्हारे को जो है अता करूंगी। नतीजे में जब जंग ओहद हो रही थी, यही हबशी बाद में रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हुए, वो भी उन्होंने अपना नेज़ा फेंक कर मारा। अल्लाह के महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को के चचा को वो नेज़ा लगा और वहीं गिर गए और वहाँ पे शहीद हो गए। ये हिंदा जाकर अपनी तलवार से आपके नाक को काटी, आपके आंखों को निकाली, आपके चेहरे को पूरा कट करी और आपके हाथ पैर को काट दी। पूरा मसला बोलते हैं इस्लाम में उसको, लाश का मसला की, बेहुरमती की। उसके बाद कलेजा निकाल के मुंह में ली, चबाई और अपना हीरे जवाहरात सब उतार कर वो हबशी को देने लगी। बोली मैं तुझे आज़ाद करी, आज मुझे सुकून पड़ गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने मलूल हुए कि ज़ारो ख़तार आप रोने लगे, आपकी दाढ़ी मुबारक आपके आंसुओं से तर हो गई। उसी वक्त एक वाक़या हुआ कि एक मुकाम पे पहाड़ के ऊपर एक दर्रा था। उस दर्रे के ऊपर सहाबा इकराम को बिठाया और सहाबा इकराम को कहा कि देखो, जंग का कोई भी नतीजा निकले, हार हो या जीत हो, जब तक मेरा हुक्म ना हो तुम लोग ऊपर से नहीं उतरना, ये दर्रे की हिफाजत करना, क्योंकि एक जगह ऐसी है ये जहां से दुश्मन अंदर आ सकता है।
لیکن وہاں بیٹھے ہوئے لوگ جب نیچے دیکھے جنگ ہو چکی ہے تو مال غنیمت جمع کرنے کے لیے، ہاتھ بٹانے کے لیے وہ لوگ اتر کے آ گئے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو، امیر کے حکم کو انہوں نے نہیں سمجھا اور وہ لوگ نیچے اتر کے آ گئے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ اسی طرف سے دشمن جا رہے تھے اور ان دشمنوں کی قیادت کر رہے تھے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ انہوں نے اس درے کو دیکھا تو فوج کو لے کر، مکے کی فوج کو لے کر آپ وہ درے سے اندر داخل ہوئے۔ پھر سے جنگ چالو ہو گئی اور 70 صحابہ شہید ہو گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہو گئے، آپ شدید زخمی ہو گئے، اور یہ اعلان ہو گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا، آپ شہید ہو گئے جنگ میں۔ تو مسلمانوں نے تلواروں کو پھینک دیا کہ اب نبی نہیں رہے تو ہم کس کے لیے لڑیں گے۔ لیکن پھر اعلان ہوا کہ اللہ کے نبی زندہ ہیں اور صحت سے ہیں۔ پھر صحابہ اکرام اپنی تلواریں اٹھائے اور لڑنے لگے۔ پھر خالد بن ولید، یہ جنگ کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا، خالد بن ولید بھی چلے گئے۔ اس کے بعد جب فتح مکہ ہوا، فتح مکہ کے بعد یہ ہندا نے آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ بیعت کی، بولی یا رسول اللہ میں اسلام قبول کرنا چاہتی ہوں۔ اللہ کا حکم ہوا جو اسلام قبول کرنا چاہ رہے ہیں میرے حبیب ان کو معاف کر دو۔ اللہ کے نبی نے معاف کیا۔ یہ حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آئے، انہوں نے بھی کہا یا رسول اللہ میں بیعت کرتا ہوں، مجھے معاف کر دیجئے۔ اللہ کے نبی نے معاف کیا۔ آپ نے دونوں کو کہا کہ وہ میرے چچا جن کو میں بہت زیادہ چاہتا تھا وہ سید الشہداء ہے اسلام میں، آپ سے بڑے کوئی شہید نہیں ہے اسلام کے اندر، سید الشہداء کا اللہ کے نبی نے، سید الشہداء، اتنی بڑی شہادت کسی کی نہیں بھی اسلام کے اندر جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کے لیے کہا سید الشہداء۔ آپ نے کہا کہ میرے چچا کہ تم لوگوں نے قتل کیا، تم نے کلیجہ چھپایا، ٹھیک ہے اللہ کا حکم ہے کہ معاف کرو، میں معاف کرتا ہوں، لیکن تم لوگ میرے پیچھے بیٹھا کرو، سامنے آئیں گے تو مجھے اپنے چچا یاد آئیں گے، پیارے چچا یاد آئیں گے، تم لوگ پیچھے بیٹھو۔ تو حضرت حبشی اور ہندا رضی اللہ تعالی عنہ وہ بھی اسلام قبول کر چکی تھی، وہ بھی صحابیہ ہو گئی، بعد میں وہ بھی جنگوں میں حصہ لی، پٹیاں باندھنا، فلاں کرنا، یہ واقعات ہے۔ اور سب سے بڑی چیز ہے اس جنگ کی، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کے اوپر بیعت کرتے ہیں، کلمہ شہادت پڑھتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کا پرچم آپ کے ہاتھ میں دیا اور ایک تلوار دی، کہا کہ تم آج سے سیف اللہ ہو، یعنی اللہ کی تلوار میں تمہیں دے رہا ہوں۔ 350 سے زیادہ جنگیں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام کے لیے لڑی اور دنیا کے کونے کونے تک عیسائیوں کو، یہودیوں کو مار کے ہکالا، لیکن شہید نہیں ہوئے۔ اس لیے شہید نہیں ہوئے کہ آپ نے کہا کہ میں شہید ہونا چاہتا ہوں، سارے جسم کے میرا زخمی ہیں، لیکن یہ جو تلوار ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے دی تھی اور یہ کہا تھا سیف اللہ ہے، اللہ کی تلوار۔ اللہ کی تلوار کیسے ٹوٹ سکتی تھی؟ 200 300 500 صحابیوں کو لے کر 20 ہزار کے لشکر میں چلے جاتے۔ ایک واقعہ تو ایسا ہے 3000 مجاہدین کے ساتھ 1 لاکھ کے لشکر میں گھس گئے۔ آپ جاؤ یوٹیوب کے اوپر، آپ کو گوگل کے اوپر آپ کو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پوری بایوگرافی ملے گی۔ آپ سن کے جو ہے چونک جائیں گے نوجوانوں کہ کس طرح لڑے ہوں گے وہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آج